जम्मू कश्मीर लेजिस्लेटिव असेंबली के स्पीकर अब्दुर्रहीम राज साहब हमारे साथ मौजूद है। सर खैर मकदम है आपका। चूंकि कंट्रोवर्सी जो है बढ़ रही है और निशाना जो है आप पे साधा जा रहा है महराज मलिक की अरेस्ट को लेकर, और जो आपकी हरीफ जमातें हैं तो वह कहती हैं कि स्पीकर का एक जवाब बनता है, स्पीकर का एक रोल बनता है, जिसको निभाने में कहीं ना कहीं स्पीकर साहब जो है नाकाम हो गए हैं। ये जहां तक किसी भी ऑनरेबल मेंबर के अरेस्ट का सवाल है, उसमें स्पीकर का कोई रोल नहीं होता। स्पीकर के लिए सिर्फ ये लाजमी करार दिया गया है कि जब भी किसी भी ऑनरेबल मेंबर को गिरफ्तार किया जाता है और उसको ये इतला मिले कि वो गिरफ्तार हुआ है, तो स्पीकर को फौरी तौर ये बात हाउस में बतानी चाहिए। अगर हाउस चल रहा है, अगर हाउस नहीं चल रहा है, तब भी ये बात उसको मेमोरान तक पहुंचानी है कि ऐसे ऐसे मेंबर को गिरफ्तार किया गया। इतना ही रोल है। ये रूल्स में जरूरी बनाया गया है कि स्पीकर को ऐसा करना है, उसको इतला देनी है। हमारे जो रूल्स हैं हाउस में, रूल्स ऑफ प्रोसीजर एंड कंडक्ट ऑफ बिजनेस इन जम्मू एंड कश्मीर असेंबली, उसका रूल 260 बताता है कि जो ही स्पीकर को ये इतला मिले कि किसी भी ऑनरेबल मेंबर को गिरफ्तार किया गया है, उसको ये बात हाउस में बतानी चाहिए। अगर हाउस चल रहा है, अगर हाउस नहीं चल रहा है, तो फिर ये मेमोरान तक पहुंचाना जरूरी है। यानी ये लाजमी बना दिया गया है कि स्पीकर को ये बात मेमोरान तक पहुंचानी है कि फलान ऑनरेबल मेंबर को गिरफ्तार किया गया। ऐसा ही हमने किया। जो ही हमें कल इतला मिली कि इमरान मलिक साहब को गिरफ्तार किया गया है, तो हमने ये बात मेमोरान तक पहुंचा दी। एक बुलेटिन इशू हुआ असेंबली का कि इस तरह से इतला मिली है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट डोडा से कि इमरान मलिक साहब को गिरफ्तार किया गया है PSA के तहत। ये आई तो हमने भी, बस ये तो लाजमी था, जरूरी था। ये रूल में जरूरी बनाया गया है, लाजमी बना दिया गया है कि इतला मेमोरान तक पहुंचानी। बाकी किसको गिरफ्तार किया जाता है, किसको गिरफ्तार नहीं किया जाता, इसमें न स्पीकर का कोई रोल होता है, न असेंबली सेक्रेटरी का कोई रोल होता है। तो इजाजत भी तलब नहीं, कोई इजाजत नहीं होती। किसी कानून में ऐसी किसी इजाजत की जरूरत नहीं है। किसी मेंबर को हम गिरफ्तार करेंगे या नहीं करेंगे, ये उनका काम है देखना गिरफ्तारी जरूरी है या नहीं है। तो सर रूल 260 की आपने बात की, तो ये जम्मू कश्मीर ऑर्गेनाइजेशन एक्ट के बाद ये रूल बना है कि ओवरऑल अगर नॉर्मल असेंबली की, अगर स्टेट असेंबली होती है तो उसमें भी ये रूल लागू होता है कि खाली यूटीज में? देखिए, ये जो रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के तहत कहा गया है कि असेंबली नए रूल्स बनाएगी, लेकिन जब तक रूल्स बनेंगे, हाउस कैसे चलेगा, तब तक पुराने रूल्स पर ही चलना है। नए रूल्स अभी बन रहे हैं, अभी वो बने नहीं है, मुकम्मल तौर बने नहीं है। लिहाजा रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के तहत ही जो हमें इख्तियार मिला है कि हम पुराने रूल्स के मुताबिक असेंबली को चलाएं, तो पुराने रूल्स के मुताबिक ही असेंबली चल रही है। उसमें थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन पीछे हमने की है, वो की है, और वो मॉडिफिकेशन करने के बाद हम उन रूल्स पर फिलहाल चल रहे हैं। तो आगे मॉडिफिकेशन मुतवक्के हैं? मॉडिफिकेशन की हमने पिछले सेशन के पहले, लेकिन पूरे तौर रिकास्ट रूल्स को करना, उसमें टाइम लगता है, कोई आसान काम नहीं होता। तो स्पीकर के साथ साथ आप एक मंजे हुए सियासतदान भी है, पॉलिटिशियन भी है, और जाहिर सी बात है ये सवाल हम आपसे पूछ सकते हैं क्योंकि अभी आप स्पीकर की चेयर पे नहीं है, असेंबली नहीं चल रही। तो बाइसते एक सीनियर सियासतदान, किस तरह से आप इस PSA को देखते हैं जो महराज मलिक पे अभी जो है लगाया गया है? देखिए, मैंने जैसा आपका कहा है कि हमारा कोई रोल नहीं है। मैं जो भी कहूं इसके बारे में, अगर मैं कहूं ये गलत है तो उससे ये गलत नहीं हो जाएगा, मैं कहूंगा ये दुरुस्त है तो उससे ये दुरुस्त नहीं होगा। असली ये बात जो है, जो PSA लगता है, ये कंटेस्ट किया जाता है कोर्ट्स में। कोर्ट्स फिर देखती हैं कि ग्राउंड्स ऑफ डिटेंशन क्या है, क्यों इस पर ये PSA लगा हुआ है। ये डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को ग्राउंड्स देना पड़ती है, उसको कन्वे भी करना है। यानी जिस पर PSA लगेगा, जिस पर भी लगेगा, चाहे वो MLA हो या MLA भी ना हो, तो जिस पर लगता है PSA, उसको वो ग्राउंड्स कम्युनिकेट होती है कि भाई ये चीजें हो गई हैं, इसलिए आप पर PSA लगना लाजमी है। फिर वो इसको कंटेस्ट कर सकता है जिस पर PSA लगे, कोर्ट पर कंटेस्ट, तो कोर्ट फिर देखेगी क्या PSA लगना जरूरी था या नहीं लगना था। तो फाइनल फैसला जो है वो अदालतें करेगी, हमारे पास कोई इख्तियार नहीं है फाइनल फैसला देने का। तो
پبلک سیفٹی ایکٹ کی جہاں تک بات ہے تو غریب جماعتوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ بھی نیشنل کانفرنس کی ہی دین ہے جنہوں نے یہ ایکٹ جو ہے انٹروڈیوس کیا تھا. یہ ایکٹ آپ کو معلوم ہے 78 میں بنا گیا تھا اس وقت جنگل چوروں کے خلاف. اس وقت جنگل چوری ہوتی تھی چونکہ ہمارا اثاثہ ہے ہمارے جنگلات, اس لیے اس وقت چیف منسٹر تھے ہمارے شیخ شہری کشمیر شیخ, انہوں نے کہا جنگلوں کو بچانا بہت ضروری ہے, اس لیے سخت قوانین بلانا لازمی ہے. یہ اس وقت بنائے تھے. اس کے بعد پھر سرکاروں نے اس کا مس یوز کیا. کیا کریں گے آپ, کافی مس یوز ہوا اس ایکٹ کا, اور اسی لیے میرے خیال میں وقت آنے پر اس کو ختم ہی کرنا چاہیے اس قانون کو. اچھا, تو اکثر جو ایم ایل اے صاحبان ہیں تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم اسپیکر کی طرف رجوع کریں گے مہراج ملک کی اریسٹ کو لے کر. اگر آگے اسمبلی سیشن ہوتا ہے تو کیا کوئی اجازت اس میں ملے گی اگر اس طرح کا کوئی جو ہے ریزولوشن ملے گا؟ تو کچھ نہیں ہے نا, ہم کچھ نہیں کر سکتے اس گرفتاری کے بارے میں. نہ اسپیکر کچھ کر سکتا ہے نہ ہم ہاؤس کچھ کر سکتا ہے. اسپیکر کے بارے میں, اس اریسٹ کے بارے میں نے جو کہا ہے کہ اس کا صرف اختیار جو ہے وہ عدالتوں کا ہے. ہمارے پاس کوئی اختیار نہیں ہے. کوئی رجوع کرے یا نہ کرے میرے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. نہ میں اس چیز کو اپروو کر سکتا ہوں نہ اس کو ڈس اپروو کر سکتا ہوں. ہمارے پاس نہ اپروو کرنے کا اختیار ہے نہ ڈس اپروو کرنے کا اختیار ہے. کوئی اختیار نہیں ہے. میں نے کہا ہماری ذمہ داری لگائی دی گئی ہے رولز کے تحت کہ ہم جو ہی آپ کو اطلاع ملے کسی آنریبل ممبر کو گرفتار کیا گیا ہے تو فوری طور یہ بات ممبروں تک پہنچانی چاہیے. بہت وہ پہنچائی, کمیونیکیٹ کیا ہم نے, بس اتنا ہی رول بنتا ہے. باقی جو لوگ کہتے ہیں کہ اسمبلی سیکریٹریٹ نے اس کو انڈورس کیا یہ کیا, یہ جھوٹ بول رہے ہیں. یہ لوگوں کو مسلیڈ کر رہے ہیں, مفاد کے لیے مسلیڈ کر رہے ہیں. اور یہ جو یہ کناڈس پھیلا رہے ہیں, یہ جھوٹ پھیلا رہے ہیں, ان کے خلاف کارروائی ہوگی. یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. سر, اس سے ہٹ کے ایک سوال, جس طرح سے یہ بتایا جا رہا تھا کہ جو اسمبلی سیشن ہے وہ سپٹمبر میں متوقع ہے, لیکن اب سننے میں آیا ہے کہ اس کو ڈیفر کیا جا رہا ہے. نہیں, ڈیفر کیوں کریں گے؟ دیکھیں اسمبلی سیشن کرنا لازمی ہے. ری آرگنائزیشن ایکٹ کے تحت آپ کو ودن 6 months اسمبلی بلانی ہے. یعنی پچھلا سیشن جب ختم ہوا آخری ڈیٹ سے لے کر آپ تک 6 مہینے سے زیادہ عرصہ نہیں گزرنا چاہے تو اسمبلی آپ کو بلانی ہے ودن 6 months. تو وہ تو اکتوبر بنتا ہے وہ مہینہ, تو اکتوبر میں وہ تو بلانی ہی بلانی ہے, اس میں کوئی چارہ نہیں ہے. ڈیفر نہیں کر سکتے اس میں. ہاں, باقی کب بلائیں گے وہ فیصلہ سرکار کو کرنا ہے. ڈیٹ ان کو فکس کرنی ہے. ڈیٹس وہ فکس کریں, ابھی تک ڈیٹس فکس نہیں ہوئی ہیں, لیکن اکتوبر میں ان کو سیشن بلانا ہی بلانا ہے, اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں. شکریہ. ہاں, تو یہ تھے جموں کشمیر لیجسلیٹو اسمبلی کے اسپیکر عبدالرحیم راتر صاحب, جن کا یہ کہنا ہے کہ کوئی جواز ہی نہیں اسپیکر کا بنتا ہے کسی آنریبل ممبر کی اریسٹ کو لے کر, اور اس حوالے سے اگر پہلے ہی ان سے اجازت طلب کی جائے تو اس کا بھی کوئی جواز جو ہے وہ نہیں بنتا ہے. باقی اس میں اسپیکر یا پھر اسمبلی کا کوئی عمل دخل نہیں ہے اگر جموں کشمیر آرگنائزیشن ایکٹ کی بات کریں گے. آفاق شاہ کے ساتھ نیوز 18 کے لیے سرینگر سے مدثر قادری.